अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ऑल के बटन पर क्लिक कर दे ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हम कितने दीन पर कायम हैं? हमारी जिंदगी के अंदर दीन हम खुद तलाश करें कि हमारी जिंदगी में कितना दीन है, तो हमें सर पे हाथ मार करके सर पीटने का ख्याल पैदा होगा कि तलाश करने पर भी हमें जितना दीन नजर आना चाहिए हमारी जिंदगी में नजर नहीं आता। आप जरा सोचो, अंदाजा लगाओ, क्या कोई मामूली कुर्बानी है करबला की? क्या कोई मामूली सानिहा है करबला का? दुनिया का कोई इंसान किसी के दीन को बचाने के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी नहीं देता जितनी कुर्बानी इमाम हुसैन ने दी। वो इख्तिदार के लिए नहीं गए थे। अगर कोई ये तसव्वुर करता हो कि वो तख्त व ताज के मालिक बनने के लिए गए थे तो उनको क्या तख्त व ताज की जरूरत है? वो तो पैदा हुए थे तभी, दुनिया का नहीं, नौजवाना ने जन्नत का सरदार हुजूर ने डिक्लेयर कर दिया था, तो उनको क्या जरूरत? वो तो इसलिए गए थे कि दीन को पटरी से उतारा जा रहा था, दीन के असली चेहरे को मस्क किया जा रहा था। वो दीन जिसके लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पत्थरों के जख्म बर्दाश्त किए, वो दीन जिसके लिए मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकर्रमा छोड़ा, वो दीन जिसके लिए रसूल आजम के दंदाने मुबारक शहीद हुए, वो दीन जिसके लिए पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुश्ते अनवर पर ओजड़ी रखी गई, वो दीन जिसके लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने का मंसूबा बनाया गया, इमाम हुसैन वो दीन देख रहे थे। और उसी दीन को बचाने के लिए इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सब कुछ कुर्बान कर दिया। लेकिन मानने वालों की जिंदगी में इमाम हुसैन करबला से देख रहे हैं कि जरा देखूं तो सही मेरे मानने वालों की जिंदगी में दीन कितना है। भूल गए। यकीनन आप खिचड़ा खिलाएं, शरबत पिलाएं, कोई मुदायके की बात नहीं, भूखे को खिलाना, शरबत पिलाना अच्छी चीज है, सब आपका काम है। लेकिन इसे भी याद रखो, दीन को अपनी जिंदगी के अंदर देखो। हम रस्मों में इतने घिर गए कि असल से हमारा अब कोई ताल्लुक ही नहीं रह गया, या बराए नाम ताल्लुक रह गया। आपकी समझ में शायद बात ना आती हो, मैं आसानी से समझा दूं तो मेरी बात आप मान जाए। निकाह दीन के अंदर है ना, इसलिए कि कुरान शरीफ में हुक्म फनकिहू मा ताब लकुम मिनन निसाई मसना व सुलासा व रुबा, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह के बारे में फरमाया अन निकाहु मिन सुन्नती फमन रगिब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी। लेकिन आप अगर देखें तो इतनी रस्मों ने इस निकाह को घेर लिया है, मंगनी, हल्दी, पीठी, गजल, अड़गम दड़गम सारी चीजें। अब उसमें मजबूरन इंसान मस्जिद के अंदर निकाह का एहतमाम करता है कि इसके बगैर निकाह हो नहीं सकता, तो ये दीन हमको नजर आता है सिर्फ 5 मिनट। बाकी सारी चीजें जिसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, उस बेजा रस्मों के अंदर हमने अपनी जिंदगी खत्म कर दी। ताजदारे करबला इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जिंदगी को अगर बंदा समझ ले और उनके अज़ाइम को समझ ले, उनके मकसद को समझ ले, तो मैं ये समझता हूं कि हर साल इंसान की जिंदगी के अंदर दीन का मामला तरक्की की तरफ जाता हुआ नजर आएगा, तनज़्ज़ुली की तरफ जाता नजर नहीं आएगा। लेकिन हम देख रहे हैं, हमारी कौम के मिजाज को हम समझ रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं कि ताजदारे करबला ने सजदे में जान दी, लेकिन जिस कौम का मिजाज इतना बोदा और घटिया हो गया हो कि हर साल इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सजदे में जान देने का वाकया सुनने के बाद भी वो कौम सजदे के लिए तैयार न हो, तो उस कौम पर मातम न किया जाए तो क्या किया जाए? जिस यजीदी रास्ते से हटाने के लिए इमाम हुसैन ने 6 माह के बच्चे को कुर्बान कर दिया, उसके बावजूद भी अगर लोग हुसैन के रास्ते को छोड़कर उस तरीके को अपनाएं, उन आदतों को अपनाएं जो यजीद के अंदर थी, तो ताजदारे करबला कहां से खुश होंगे? कहां से खुश होंगे? क्योंकि ईमानियात पर गुफ्तगू मुसलसल चल रही है। तमहीद पर ये थोड़ी सी बात के बाद मैंने जिस हदीस की तिलावत का शर्फ हासिल किया, उसके जरिए इमाम हुसैन को भी थोड़ा सा समझाने की कोशिश करूं।
आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते, मन अहब्ब लिल्लाह व अबग़द लिल्लाह व अअता लिल्लाह व मनअ लिल्लाह फ़क़द इस्तकमलल ईमान। जिसने अल्लाह के लिए किसी से मोहब्बत की, अल्लाह के लिए किसी से दुश्मनी की, अल्लाह के लिए किसी को दिया, अल्लाह के लिए किसी को मना किया, बस उसका ईमान मुकम्मल, उसका ईमान मुकम्मल। और इसी को दूसरी हदीस के अंदर हजरत तमीम दारी रदी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, रावी हैं, कि आक़ाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अद्दीनुन नसीहा, दीन भला चाहने का नाम है। और फिर पूछा गया, लिमन, किसका भला चाहना? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लिल्लाह व लिकिताबिही व लिरसूलिही व अइम्मतिहिम व आम्मतिहिम, अल्लाह का भला चाहना, अल्लाह के रसूल का भला चाहना, उसकी किताबों का भला चाहना, मुसलमानों के इमाम का भला चाहना और आम इंसानों का भला चाहना, ये है दीन। और इसी की तशरीह के अंदर इमाम जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, अल्लाह का भला चाहने से क्या मुराद, क्या मुराद है? हालांकि इमाम जलालुद्दीन सुयूती अलैहिर्रहमा फरमाते हैं कि 4 हदीसें इस्लाम की बुनियाद में से है, उसमें से एक हदीस ये भी है, अल्लाह का भला चाहने से क्या मुराद? तो फरमाते हैं, जितनी भी इबादत करो, नेकी करो, सिर्फ अल्लाह के लिए करो, किसी और के लिए ना करो। दोस्ती भी करो तो अल्लाह के लिए, दुश्मनी भी करो तो अल्लाह के लिए, किसी को दो तो भी अल्लाह के लिए, किसी को मना करो तो भी अल्लाह के लिए। ये सब कुछ काम अल्लाह के लिए होना चाहिए। इमाम हुसैन भी करबला में गए थे, अपनी जात के लिए नहीं, अल्लाह के लिए। यजीद से दुश्मनी थी, अल्लाह के लिए, अपनी जात के लिए नहीं। उनका ईमान प्योर था। यजीद से कोई जाती पुंसो इनात थोड़ी था। इमाम ने देखा कि वो इस्लाम के अंदर शब खून मार रहा है, हलाल को हराम, हराम को हलाल कर रहा है, और अगर बामे इख्तिदार इसके हाथ में रहा तो सिर्फ उस बर्बाद इंसान की जिंदगी से वो खुद बर्बाद नहीं होगा, जो भी इसकी बैत कबूल कर लेंगे सब उसी रास्ते पर चल पड़ेंगे। एक अगर हुक्मरान करप्ट हो तो मातहत वाले सब करप्ट हो जाते हैं। आप सुनते होंगे, हमको ऊपर से लेकर नीचे वालों तक सबको खिलाना पड़ता है। आप कभी हुकूमत के अंदर हुक्मरान तबके से कोई काम कराइए तो टॉपर कहेगा ऊपर से लेकर नीचे तक, या नीचे वाला कहेगा नीचे से लेकर ऊपर वाले तक, सबको थोड़ा थोड़ा बांटना पड़ता है। ये सुनते होंगे आप। तो अपर लेवल का करप्ट होगा तो लोअर लेवल के करप्ट होंगे। इसी तरह से यजीद की बैत को इमाम हुसैन कबूल कर लेते तो वो करप्ट था, उसकी वजह से पूरी रियाया करप्ट हो जाती। तो इमाम हुसैन ने सोचा कि नहीं, मेरे नाना को अपनी उम्मत से बड़ा प्यार था, हर मर्तबा एक ही फिक्र कि मेरी उम्मत जन्नत में चली जाए। विलादत के वक्त भी उम्मत को हुजूर ने याद किया, विसाल के वक्त भी हुजूर ने उम्मत को याद किया, मेराज में भी हुजूर ने उम्मत को याद किया, यहां तक कि कल बरोज़े क़यामत भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सब नफ्सी नफ्सी कह रहे होंगे तो हुजूर उम्मती उम्मती कह रहे होंगे। तो इमाम हुसैन ने देखा कि नाना को अपनी उम्मत से बड़ा प्यार था। अब वक्त आ चुका है कि नाना की उम्मत को जहन्नम वाले रास्ते से बचाया जाए, नाना की उम्मत को शराब जुए से बचाया जाए, नाना की उम्मत को बेनमाजी बनने से बचाया जाए। अब ये मामूली कदम नहीं था, मामूली स्टेप नहीं था। अगर मैं ये कहूं तो गलत ना होगा, इस्लाम को कैद करने की कोशिश की जा रही थी। इमाम हुसैन ने इस्लाम को आजाद कराया, जालिम के पंजे से आजाद कराया इमाम ने। और थोड़ा सा आगे बढ़कर अर्ज करूं तो खुदा की कसम गलत ना होगा कि आज अगर मीनार से अजान की आवाज और हमारी पेशानी में सजदों की तड़प, और अगर और आगे बढ़कर के अर्ज करूं कि शराब को हराम और जिना को हराम अगर आज मुसलमान समझ रहा है तो यह सदका है करबला के ताजदार इमाम हुसैन का। होना तो यह चाहिए कि जैसे ही माह मुहर्रम आए नया हौसला आपके अंदर पैदा करें, नया जज्बा अपने अंदर पैदा करें, अपनी इल्मी अमली ईमानी कमजोरी को दूर करने का अहद करें। हमारे यहां तो रस्में इतनी हो गई हैं कि ये कोई चीज का ख्याल ही नहीं, कोई चीज का ख्याल। ऐसी पोजीशन हो गई है कि बड़ी मादरत के साथ अर्ज करता हूं, दिल जला है तो कहता हूं। गुज़िश्ता इतवार को मेरा एक प्रोग्राम था भीलवाड़ा में। वो प्रोग्राम दरअसल इस चीज का था
کہ بھلواڑہ ضلع کے بچے اور بچیاں جنہوں نے تعلیمی میدان میں حفظ میں، قرأت میں، عالم کلاس میں، نیٹ میں، میڈیکل کی فیلڈ میں، اس ضلع کے جتنے مسلمان بچے ٹاپر بنے تھے، اچھی پوزیشن پر آئے تھے، ان کو انعام دینا تھا، اور اس میں ان لوگوں نے میری تقریر رکھی تھی۔ بھلواڑہ کی ایک بچی آل انڈیا ٹاپ کی ہے نیٹ کے ایگزام کے اندر، مسلم بچی۔ میں نے وہاں پر جب بیان کیا تو میں نے ایک جملہ کہا تھا، اس جملے کو آپ بھی یاد رکھیے، اور اسی کو نیوز پیپر والوں نے ہیڈ لائن دیا۔ یاد رکھیے گا، تھوڑا سا دل میں جگہ دیجئے گفتگو کو۔ میں نے ایک مفکر کا قول نقل کیا تھا، مسلمان کا دور کتاب سے کباب تک۔ ایک دور ہمارا تھا کہ ہماری دوستی کتاب سے تھی، اور آج ہمارا دور یہ کہ کباب سے دوستی، کتاب سے دوستی ختم۔ ہمارا سفر کتاب سے شروع ہوا اور کباب پہ جا کے ختم ہوا۔ کیا کر رہے ہیں ہم لوگ؟ ذرا سوچو، ہوش کے ناخن۔ آج یہ کر رہا تھا کہ تاجدار کربلا نے ہمیں جینے کا سلیقہ سکھایا، ہمیں حوصلہ عطا کیا، ہمیں اسلام کی عظمت بتائی، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو ہمیں بتایا۔ آپ ذرا سوچو اور اندازہ لگاؤ کہ ڈاکٹر اقبال نے یوں ہی نہیں کہا قافلے حجاز کے اندر ایک بھی حسین نہیں، آج ایک حسین نظر نہیں ہے، تو کہاں سے آئے؟ کہاں سے آئے؟ جب دنیا رچ بس گئی ہے دل کے اندر کہ آدمی چند ٹکوں کے عوض کے اندر ایمان بھی بیچتا چلا جاتا ہے، تو اس کے اندر جذبہ حسینی آئے گا کہاں سے؟ کہاں سے آئے؟ جو قوم اپنے نفس سے جنگ کر کے حسینی کردار کو اپنانے کے لیے تیار نہ ہو، اس قوم کو ترقی کہاں سے مل سکتی ہے؟ کیا امام حسین نے صرف اس لیے جان دی تھی اور سب کچھ لٹایا تھا کہ آپ صرف ان کی یاد کی محفلیں منعقد کر لیں؟ ان کی یاد کی محفل آپ اور ہم منعقد کر کے کیا ان کے درجے کو بلند کریں؟ جن کا ذکر خدا بھی کر رہا اور اس کے پیارے حبیب بھی کر رہے ہوں، ان کو ہماری زبان سے ان کے ذکر کی کیا حاجت رہے گی؟ ان کی تو قربانی کا مقصد یہ تھا ہم پٹری پر رہیں، ہماری آخرت برباد نہ ہو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کامل مومن کی علامت فرمائی وہ کیا ہے؟ احب للہ، اللہ کے لیے کسی سے دوستی۔ ہمارا کوئی کام اللہ کے لیے ہے ہی نہیں، الا ماشاء، کوئی کام اللہ کے۔ شکاگو کے نیو یارک کے اندر ایک تقریر کے بعد ہم بیٹھے ہوئے تھے، نیو جرسی میں ایک تقریر کے بعد بیٹھے ہوئے تھے، کچھ اسٹوڈنٹس آئے، انہوں نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے بارے میں سوال کیا کہ حضرت آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے بارے میں کیا کہتے؟ تو میں تھوڑا مسکرایا اور میں نے کہا میرے بھائی تم آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بات کرتے ہو، خالی انٹیلیجنس ہی کا آرٹیفیشل رہ گیا ہے؟ مسکراہٹ بھی آرٹیفیشل ہو گئی، بیمار کو دیکھنا بھی آرٹیفیشل ہو گیا، میت میں شریک ہونا بھی آرٹیفیشل ہو گیا، سلام کرنا بھی آرٹیفیشل ہو گیا، پوری زندگی ہی آرٹیفیشل ہو گئی ہے۔ اب اگر کوئی چیز اوریجنل ہے تو صرف موت رہ گئی ہے کہ وہ اوریجنل ہے، باقی ساری زندگی آرٹیفیشل ہو گئی۔ کیا ہم کسی میت میں اس لیے شریک ہوتے ہیں کہ ثواب ملے گا؟ نہیں یار، وہ دیکھ لے ورنہ سوچے گا میت میں بھی نہیں آیا، بیمار کو دیکھ لو ورنہ سوچے گا پوچھنے بھی نہیں آیا، بھول گئے کوئی کام اللہ۔ نماز بھی، حج بھی اللہ کے لیے کرنے کو بندہ تیار نہیں، وہاں بھی جاتا ہے تو سوچتا ہے چلو مالداری کے بارے میں حضور نے فرمایا 5 دن کی تکلیف سے گناہ معاف ہوتے اور مال مل جاتا ہے تو کیا کرا، یہ سب چیزیں۔ لیکن قربان جائے، دنیا حج کے لیے جا رہی ہے اور حسین دین بچانے کے لیے کربلا جا رہے ہیں۔ ذرا سوچو آپ، ان کی دوستی بھی اگر کسی سے تھی تو اللہ کے لیے، ان کی دشمنی بھی تھی تو اللہ کے لیے۔ اور یہاں یہ جملہ یاد رکھیے گا، دوستی کسی کے لیے اللہ، کسی کے ساتھ اللہ کے لیے کرنا آسان ہے، دشمنی آسان ہے۔ دشمنی کوئی کرنا نہیں چاہتا، نہیں بابا یہ ہمارا کیا ہوگا، لیکن حسین جانتے تھے کہ اللہ کے لیے کسی سے دشمنی کرنا انجام یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بیٹا شہید کرنا پڑے گا، گھر بار لٹانا پڑے گا۔ لیکن حسین نے سوچا کہ ایمان اسی وقت مکمل ہوگا کہ میں صرف اللہ کے لیے دوستی نہ کروں، اللہ کے لیے دشمنی بھی کروں، چاہے میرا سب کچھ لٹ جائے۔ امام حسین نے یزید کے ساتھ اس عمل کو آپ نے ظاہر کیا، اور یزید کے ساتھ دشمنی اس وجہ سے تھی کہ وہ صرف اللہ عز و جل کے قانون کو توڑ رہا تھا اور اسلام کو اس پٹری سے اتار رہا تھا۔ تو اللہ کے لیے امام حسین نے دشمنی کی اور بتا دیا کہ دشمنی اللہ کے لیے کرنے میں جان چلی جائے تو جائے، لیکن ایمان اسی وقت مکمل ہو سکتا ہے جب اللہ کے لیے کسی سے دشمنی کی جائے۔ یہ چند گزارشات تھی۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، امید ہے آپ کو بیان پسند آیا ہوگا، تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں میں، رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریں تاکہ ان کے عمل میں اضافہ ہو سکے اور ثواب دار حاصل کر سکے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور آل کے بٹن پر کلک کر دیں، اور ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں آپ کی ویڈیو کیسا لگا۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔